Clear of anything down the ground. No way! Oh, and he goes straight. Boom, boom. That's. Here he goes this time. Boom, boom, and goodbye, good night. It's 6. बूम बूम शाहिद अफरीदी इस वक्त सेलिब्रिटी के तौर पर न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया भर में पहचाने जाते हैं। जब भी छक्के चौकों की बात आती है तो शाहिद अफरीदी का जिक्र लाजमी हो जाता है। शाहिद अफरीदी ने तवील अरसे तक क्रिकेट खेली और खूब शोहरत और दौलत कमाई, जिसके बायस वो काबिल रश्क जिंदगी बसर कर रहे हैं। महल जैसा घर, मुतादिद गाड़ियाँ और न जाने क्या क्या। लेकिन ये सब कुछ हासिल करने से पहले शाहिद अफरीदी इंतहाई मुश्किल हालात से गुजरे हैं। उनके वालिदैन कर्ज की दलदल में डूबने की वजह से जाए नमाज पर रोते रहते थे और खुददार होने की वजह से किसी के आगे हाथ नहीं फैलाते थे। उस नाजुक तरीन वक्त में शाहिद अफरीदी ने किस तरह मेहनत करके अपने वालिदैन के सर से करोड़ों रुपए का कर्ज उतारा और किस तरह बाकी उम्र उनकी खिदमत करने में सर्फ की। शाहिद अफरीदी की अपने वालिदैन से लाजवाल मोहब्बत की दास्तान हम सुनाएंगे आज की इस वीडियो में। Big shot, it's got. Afridi makes room, goes up in the air. Has it connected? It's gone. He goes again, goes big, that's up in the air. And it's six. इस बात में कोई शक नहीं कि शाहिद अफरीदी एक बेहतरीन ऑलराउंडर होने के साथ साथ शानदार इंसान भी हैं। उनके अच्छे क्रिकेटर होने पर दो राय नहीं हो सकती, लेकिन उनकी शख्सियत पर कोई बात नहीं करता। वो एक सच्चे इंसान के तौर पर जाने जाते हैं और अपने दिल की बात जबान पर लाने में जरा भी नहीं हिचकिचाते। यही वजह है कि उन्हें दुनिया क्रिकेट के साथ साथ शोबिज हलकों में भी खूब पसंद किया जाता है। बड़े बड़े अदाकार उनके सामने इज्जत और एहतराम से पेश आते हैं, एक लेजेंड के तौर पर उनकी खिदमत को सराहते हैं और उन्हें वो मकाम देते हैं जिसके वो हकदार हैं। शाहिद अफरीदी अपने आप में किस्सा जात और एक मजमुआ है। जब वो वाक़यात सुनाने पर आते हैं तो दिल करता है कि बस अफरीदी बोलते चले जाएं और हम सुनते चले जाएं। शाहिद अफरीदी ने अपनी यादाश्तों के साथ अपने जाती और करियर के मुतालिक लम्हात को महफूज रखने के लिए कुछ साल कबल गेम चेंजर के नाम से किताब लिखी, जो पाकिस्तान और इंडिया समेत दीगर ममालिक में बड़े पैमाने पर फरोख्त हुई। इस किताब में शाहिद अफरीदी ने क्रिकेट के मैदान में रूनुमा होने वाले दिलचस्प वाक़यात के साथ साथ ड्रेसिंग रूम के हालात और कौमी टीम के अंदर होने वाली साजिशों के बारे में खुलकर लिखा है। आमतौर पर किताब में खिलाड़ी अपने जाती मामलात के निस्बत करियर पर ज्यादा फोकस करते हैं और पढ़ने वालों की दिलचस्पी बढ़ाने के लिए ज्यादा से ज्यादा वाक़यात शामिल करते हैं ताकि तजस्सुस का उनसर किताब की सेल बढ़ाने में मददगार साबित हो सके। शाहिद अफरीदी से पहले शोएब अख्तर और इमरान खान भी अपनी किताबें शाया कर चुके हैं, जो बिलाशुबा क्रिकेट के शौकीन अफराद के लिए पढ़ने से ताल्लुक रखती हैं। शाहिद अफरीदी ने अपनी किताब में करियर की इब्तदा से लेकर रिटायरमेंट तक के अहवाल आम लोगों की नजर किए। इसके साथ साथ उन्होंने अपनी जाती जिंदगी के उन पहलुओं पर भी रोशनी डाली जो न सिर्फ इब्तदाई जिंदगी के मुश्किल तरीन हालात को जाहिर करता है बल्कि उनकी अज़्म हिम्मत का भी भरपूर प्रचार करता है। इंसान की जिंदगी का सबसे हसीन दौर बचपन होता है, जिसमें ना ही कोई परेशानी और ना ही किसी किस्म की कोई फिक्र लाहिक होती है। उस दौर में जिंदगी पर से भी ज्यादा हल्की महसूस होती है। उम्र के उस हिस्से में मुसरत का यह आलम होता है कि पाँव जमीन पर नहीं लगते। हर दिन जिंदगी को ताज़ा करता है, हर जानिब खुशियों की बरसात होती है। लेकिन इस दुनिया में बहुत से लोग ऐसे भी होते हैं जिनका बचपन फूलों के बिस्तर की बजाय कांटों की सेज पर गुजरता है। शाहिद अफरीदी भी उन बच्चों में से एक है। शाहिद अफरीदी ने पेशावर के इलाके वादी तीराह में आंख खोली। उनके वालिद एक बिजनेसमैन थे, जिसकी वजह से घर के हालात मुस्तहकम थे। पेशावर में कुछ अरसा रहने के बाद उनके वालिद कराची मुंतकिल हो गए। 1996 में शाहिद अफरीदी के वालिद को किसी ने मशवरा दिया कि वो कारोबार में सरमायाकारी करें। शाहिद अफरीदी के वालिद को मशवरा देने वाले उनके करीबी और मुखलिस दोस्त थे, जिसकी वजह से उन्होंने मशवरा कबूल किया और उस जमाने के 1 करोड़ रुपए, जो बिलाशुबा एक बहुत बड़ी रकम थी, वो कारोबार में लगा दी। उन्हें यकीन था कि सरमायाकारी से उन्हें बड़े पैमाने पर फायदा होगा और वो अपने बच्चों के लिए बेहतर मुस्तकबिल तरतीब दे सकेंगे। लेकिन बदकिस्मती से उनकी उम्मीदों पर पानी फिर गया और तमाम तर सरमाया बुरी तरह से डूब गया। शाहिद अफरीदी के वालिद को जब ये बुरी खबर पता चली तो उनके पांव तले से जमीन खिसक गई। उन्होंने कई लोगों से कर्जा लिया हुआ था, जिसे हर हाल में वापस करना था, लेकिन सरमाया डूब जाने की वजह से उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि वो किस तरह से पैसे वापस करें। शाहिद अफरीदी के वालिदैन इंतहाई खुददार और गयूर थे। उनके लिए किसी के आगे हाथ फैलाना मर जाने से बेहतर था। चुनाचे इस मुश्किल वक्त में किसी की मदद तलब नहीं की और अपनी
اپنی عرضی اللہ کے حضور پیش کی۔ شاہد افریدی کے والد اور والدہ روزانہ رات کو جائے نماز پر نماز کے بعد اللہ سے رو رو کر دعائیں مانگتے اور اس سے مدد طلب کرتے۔ ان کے آنسو اس قدر بڑی تعداد میں نکلتے کہ جائے نماز ایسے بھیگ جاتا جیسے کسی نے دھویا ہو۔ شاہد افریدی جو اس وقت بچے تھے وہ روز رات کو یہ منظر دیکھتے۔ شاہد افریدی کے والدین نے انہیں اپنی پریشانی کے بارے میں کچھ نہیں بتایا تھا، لیکن جب بالآخر انہیں اس بارے میں پتا چلا تو انہوں نے بھی جائے نماز پر بیٹھ کر اللہ سے دعائیں کی کہ اللہ انہیں توفیق دے کہ وہ اپنے والدین کے سر پر چڑھے قرضے کو اتار سکے۔ کچھ عرصہ بعد شاہد افریدی کو پاکستانی ٹیم کی طرف سے کھیلنے کا موقع مل گیا اور پھر اللہ نے دیکھتے ہی دیکھتے ان کے دن پھیر دیے۔ شاہد افریدی پورے ملک کے سٹار بن گئے اور پھر ان پر اللہ کی خاص عنایت ہونا شروع ہوئی۔ It's a big one. It's another one. Go for another one. That's another one. 4 of 4. Yes, he's got it. شاہد افریدی نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ ان کی زندگی کے سب سے غمگین لمحات وہ تھے جب ان کے والدین اس دنیا سے رخصت ہوئے اور اپنے ساتھ وہ دعاؤں کا وہ سایہ بھی لے گئے جس کے نیچے وہ خود کو محفوظ خیال کرتے تھے۔ 2000 کی دہائی میں شاہد افریدی کے والد کینسر کے مرض میں مبتلا ہو گئے، جس کی وجہ سے وہ کراچی کے اسپتال میں زیر علاج رہے۔ اس دوران شاہد افریدی کرکٹ کھیلنے میں مصروف رہتے، جس کی وجہ سے انہیں والد کی عیادت کرنے کا موقع نہیں ملتا۔ ان کے چھوٹے بھائی والد کے پاس رہتے اور ان کی دیکھ بھال کرتے، لیکن جب بھی شاہد افریدی کو فرصت ملتی وہ اپنے والد سے ملنے جاتے، ان کی خدمت کرتے اور دعائیں لیتے۔ 8 سال تک شاہد کے والد کینسر کے خلاف برسر پیکار رہنے کے بعد بالآخر خالق حقیقی سے جا ملے۔ شاہد افریدی کے لیے یہ صدمہ بہت بڑا تھا کیونکہ وہ اپنے سے بہت محبت کرتے تھے، لیکن وہ کہیں نہ کہیں اپنے آپ کو یہ سمجھا چکے تھے کہ والد کا کینسر بڑھ چکا ہے، لہٰذا کبھی بھی بری خبر سننے کو مل سکتی ہے۔ والد کی وفات کے بعد بچوں کی محبت کا مرکز والدہ بن گئی تھی، جو محض 50 سال کی تھی اور بالکل تندرست تھی۔ انہیں کسی قسم کی کوئی بیماری نہیں تھی۔ وہ اس عمر میں بچوں کے ساتھ ساتھ اپنی ساس کا بھی بھرپور خیال رکھتی تھی۔ کرکٹر بن جانے کے بعد شاہد افریدی کو والدہ کے ساتھ بھی زیادہ وقت گزارنے کا موقع نہیں ملا۔ 54 برس کی عمر میں ایک دن دوپہر کے وقت شاہد افریدی کی والدہ نماز پڑھ کر کچھ دیر آرام کی غرض سے لیٹی اور فوراً سو گئیں۔ اسی دوران ملک الموت نے ان کی روح قبض کر لی۔ اس دوران شاہد افریدی لاہور میں موجود تھے۔ چونکہ شاہد اپنی والدہ سے بے حد محبت کرتے تھے، اس لیے انہیں فون پر یہ افسوسناک خبر دینے کی بجائے ان کے کزن نے کہا کہ ایک حادثہ ہو گیا ہے، لہٰذا آپ جلدی سے واپس پہنچے، جس پر شاہد افریدی نے اپنی بیگم کو ساتھ لیا اور کراچی کی جانب پرواز بھری۔ جب شاہد افریدی کراچی پہنچے تو ان کے کزن ریسیو کرنے کے لیے ایئرپورٹ آئے۔ اس موقع پر جب شاہد افریدی کو ان کی والدہ کی رحلت کے بارے میں بتایا گیا تو ان کے اوسان خطا ہو گئے۔ اس موقع پر ان کا ہاتھ بے اختیار کزن پر اٹھ گیا اور ایک تھپڑ رسید کر دیا۔ یہ ایک فوری رد عمل تھا جو شاہد افریدی نے والدہ کے بارے میں سن کر دیا۔ شاہد افریدی نے والدین کی وفات کے بعد بھی ان کی خدمت کرنا نہیں چھوڑی۔ انہوں نے اپنے آبائی گاؤں میں علاج کی بہترین سہولیات کو یقینی بنایا اور اپنے والد کے نام سے اسپتال بنوایا۔ اس کے علاوہ گاؤں میں مساجد بھی بنوائی جن میں ان کے والد کی تصاویر لگی ہوئی ہیں۔ اس کے علاوہ وہ اپنی NGO کی مدد سے بے سہارا اور مستحق افراد کی مدد کرتے دکھائی دیتے ہیں۔ گزشتہ سال کورونا کے بدترین حالات میں شاہد افریدی نے بلوچستان کا دورہ کیا اور لوگوں میں راشن تقسیم کیا۔ شاہد افریدی اپنی NGO کے لیے دنیا بھر کے ممالک میں جاتے ہیں تاکہ معاشرے کی فلاح و بہبود کا جو خواب انہوں نے دیکھا ہے وہ شرمندہ تعبیر ہو سکے۔ شاہد افریدی نے جتنی بھی شہرت، دولت اور عزت کمائی وہ ان کے والدین کی دعاؤں کے مرہون منت ہے۔ آج شاہد افریدی کے والدین تو زندہ نہیں، لیکن وہ دوسرے والدین کی خدمت بھرپور جذبے سے کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کے والدین کی مغفرت کرے اور شاہد افریدی کو ایسے نیک کام کرنے کی توفیقات عطا فرماتا رہے۔ He smashed it, Miles. Wow, that's right on top. It's been a big over.